बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मुफ्ती इस्माइल ने मगरिबी आकाओं के सामने एक बयान दिया है। उसने कहा है कि भाई जो इमरान खान है वो अपनी तकारीर में कुरान पाक की आयत का हवाला देते हैं, लिहाजा ये एक मुस्लिम लीडर है, यानी मजहबी लीडर है, ये तालिबान मैंडेड इंसान है। हम एक लिबरल लोग हैं, हमारी जमात जो है वो लिबरल जमात है। तो इससे ये बात साबित होती है कि जो यूरोपीय यूनियन के सामने वो अपने आप को क्लियर कर रहे हैं कि भाई आप हमको सपोर्ट करो, हम लिबरल आदमी हैं। क्योंकि सब लोगों को मालूम है कि यूरोपीय यूनियन लिबरल को पसंद करती है, मजहबी लीडर को वो पसंद नहीं करती है। इसको बुनियाद बनाकर मजहबी तबकों के ऊपर पीटीआई के जो लोग हैं, सोशल मीडिया टीम है, खासकर तहरीक लब्बैक के ऊपर तनकीद कर रहे हैं कि तहरीक लब्बैक वाले कहाँ मर गए हैं, वो क्यों नहीं खुल के सामने आते। इमरान खान के दौर में तो कुछ छोटी सी भी बात हो जाती थी तो वो रोडों में आ जाते थे, अभी वो रोडों में क्यों नहीं आते। पहले भी पीटीआई वाले इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये नून लीग की बी टीम है। इसको बुनियाद बनाकर तहरीक लब्बैक के ऊपर यानी कि तनकीद हो रही है। मैं नाज़रीन ये समझता हूँ कि सबसे पहले हमको तो ये जानना चाहिए कि जो तहरीक लब्बैक है वो नून लीग और पीटीआई के बारे में क्या मौक़िफ़ रखती है, वो क्या समझती है इन दोनों को, इन दोनों में कोई फ़र्क भी समझती है या नहीं समझती है। दूसरी बात ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इमरान खान के बारे में तो लोग तरह तरह की बातें करते हैं। कोई कहता है कि यहूदी एजेंट है, कोई कहता है कि कादियानियों का यार है, कोई कहता है उम्मत मुस्लिमा का लीडर है, कोई कहता है सच्चा आशिक रसूल है। लेकिन इमरान खान खुद क्या कहता है कि मैं क्या हूँ, मैं लिबरल हूँ या एक सच्चा आशिक रसूल हूँ। इमरान खान साहब के अल्फाज भी मैं आप लोगों के सामने रखूंगा, फिर आप लोगों के सामने आईने की तरह वाज़ेह हो जाएगा। लेकिन उससे पहले कि तहरीक लब्बैक क्या सोचती है। नाज़रीन, तहरीक लब्बैक नून लीग और पीटीआई में कोई फ़र्क महसूस ही नहीं करती। वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान में जितनी भी सियासी पार्टियां हैं सब लिबरल हैं, सब जो यहूदो नसारा के एजेंट हैं। वो पाकिस्तान में एक लिबरल रियासत पाकिस्तान को बनाना चाहते हैं, एक सेकुलर रियासत बनाना चाहते हैं। ये तहरीक लब्बैक का मौक़िफ़ है। हाँ, वो ये समझते हैं कि नून लीग और पीपल पार्टी से ज़्यादा जो मजहबी कार्ड इस्तेमाल किया इमरान खान ने, जो आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए इस्तेमाल किया, उनको दीन का नाम लिया, तो वो इमरान खान ने सबसे ज़्यादा मुनाफ़िक़त दिखाई। वो उसने एक मजहबी कार्ड इस्तेमाल किया, वो एक मजहबी लीडर नहीं है। उसके जितने काम हैं, इक़दामात हैं, वो एक लिबरल यानी जमात वाले हैं। उसने पाकिस्तान में एक सेकुलर रियासत पाकिस्तान को बनाने की कोशिश किया। ये है तहरीक लब्बैक का इन दो पार्टियों के लिए मौक़िफ़ कि वो क्या सोचते हैं इन दोनों के लिए। अब इस समझ आ गई। दूसरी बात है कि इमरान खान साहब क्या समझते हैं अपने आप को। तो नाज़रीन, ये जो मुफ्ती इस्माइल ने बयान दिया है, मुफ्ती इस्माइल ने क्या है, मैं जो पहले आप लोगों को बताया कि उसने कहा है कि इमरान खान एक मजहबी लीडर है, हम एक लिबरल इंसान है। इससे पहले ख्वाजा आसिफ ने भी कहा था मगरिब में बैठ के, उसने भी कहा था कि उसने जब सहाफ़ी ने सवाल किया कि भाई आप में नून लीग में और पीटीआई में फ़र्क क्या है, तो उसने कहा था कि भाई नून लीग जो है ना वो एक लिबरल जमात है, एक लिबरल सियासी जमात है, और जो पीटीआई है वो एक मजहबी जमात है। तो ये अंदाज़ा लगाओ कि यानी कि इन दोनों ने मगरिब में बैठ के ये साबित करने की कोशिश किया है कि हम आपके नज़रिए को सपोर्ट करने वाले हैं, हम आपके कहने के ऊपर चलने वाले हैं, हम लिबरल लोग हैं, हम मजहबी लोग नहीं हैं। जो पीटीआई है वो मजहबी जमात है। लेकिन इमरान खान साहब ने पार्लियामेंट में खड़े होकर जब वज़ीर-ए-आज़म थे तो वो उसने तनकीद की थी ख्वाजा आसिफ के ऊपर, इसी बात के कि ख्वाजा आसिफ ने मगरिब में बैठ के अपने आप को लिबरल और हमें सेकुलर शो किया। वो वीडियो क्लिप देखो कि इमरान खान ने कैसी तनकीद की थी। अल्फाज हैं वो समझने की कोशिश करना, फिर मैं आप लोगों के सामने इमरान खान साहब के खुद क्लिप रखूंगा कि वो क्या कहता है कि मैं क्या हूं। सबसे पहले सुनो कि पार्लियामेंट में इमरान खान ने ख्वाजा आसिफ के बारे में क्या कहा है। यही आदमी, ये फॉरेन मिनिस्टर था, ये जाते हैं वॉशिंगटन, वहां एशिया सोसाइटी को वो इंटरव्यू कर रहे थे। वो एशिया सोसाइटी वाला इनसे पूछता है कि आप में पीएमएलएन में और पीटीआई में फर्क क्या है। कि हम लिबरल हैं और ये दीनी जमात को साथ हैं, यानी हम पीटीआई दीनी जमातों के साथ है और ये लिबरल है। नाज़रीन, आप लोगों ने सुना है कि इमरान खान साहब ने कहा है कि ख्वाजा आसिफ अपने आप को लिबरल समझते हैं और हमको एक मजहबी लीडर समझते हैं। यानी कि इमरान खान साहब ने वाज़े कर दिया है कि लिबरल और मजहब दो इकट्ठे नहीं चल सकते। ये तो आप लोग समझ गए ना कि लिबरल एक गलत चीज़ है। लिबरल और इस्लाम का आपस में मिलाप हरगिज़ नहीं हो सकता।
اب پی ٹی آئی کی جو کارکن ہیں جو کہتے ہیں نا کہ عمران خان سچا عاشق رسول ہے, وہ ایک مذہبی لیڈر ہے, خوش ہوتے ہیں کہ یار مغرب کے خلاف چل رہا ہے, مذہبی لیڈر ہے, نون لیگ اس کو مذہبی کہتی ہے, تو وہ خوش ہو رہے ہیں. تو اب عمران خان صاحب نے یہ ان کا تو واضح کر دیا کہ لبرل اور مذہب دو الگ الگ چیزیں ہیں. اب میں آپ لوگوں کے سامنے وہ کلپ رکھوں گا کہ عمران خان صاحب خود کیا کہتے ہیں کہ میں کیا ہوں یا ہمارا دین اسلام کیا ہے. پھر ساتھ ساتھ چودھری سرور کا بھی میں رکھتا ہوں, وہ کیا کہتے ہیں یہ سنو. میں اپنے آپ کو لبرل کہتا ہوں. اسلام ہمیں لبرل بناتا ہے. میں مسلمان ہوں, میں لبرل ہوں. جس دین کے اندر قرآن میں اللہ کہے کہ دین میں زبردستی نہیں ہے, وہ دین ہے ہی لبرل. جس میں دین ہوتے یا نہیں ہوتے یہ میرے پہ چھوڑ دے, اللہ کہتا ہے. یعنی وہ دین ہی ہمارا لبرل ہے. ہمارے جو دنیا کے گریٹسٹ لیڈر تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ لبرل تھے, نو ڈاؤٹ, اور ہر طرح ایک لبرل انسان تھے. They are all Pakistanis and they are all equal citizens of Pakistan. اور انشاءاللہ ہم اس ملک میں لبرلزم جو ہے اس کو پروموٹ کریں گے. ہم اس ملک میں انتہا پسندی, جس طریقے سے ہم نے دہشت گردی کا خاتمہ کیا ہے ہمارے ملک میں, انشاءاللہ انتہا پسندی کو بھی ختم کریں گے. ایک تو عمران خان صاحب کہتا ہے کہ ہم لبرل لوگ ہیں, ہمارا دین اسلام لبرل ہے. نعوذ باللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک لبرل انسان تھے. اب سوچنا یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں عمران خان لبرل کس کو کہہ رہا ہے, غلط اس کی تشریح کر رہا ہے. ابھی یہ تو نہیں ہو سکتا ہے کہ جو عمران خان لبرل کی تشریح کر رہا ہے وہ مذہبی ہے, اور جو خواجہ آصف کر رہا تھا وہ ایک یعنی کہ لادین قسم کا یعنی تشریح کر رہے تھے. لبرل کا اصل مقصد جو لادین ہوتا ہے, دین سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے. تو یہ ابھی آپ سن لیا. پھر جو چودھری سرور کیا کہتا ہے, ہم پاکستان کو ایک لبرل ریاست بنانا چاہتے ہیں. تو اب یہ لبرل بھی کوئی مذہبی لبرل تو ہے نہیں. چودھری سرور نے کیا کہا. اس کے بعد جو وفات چودھری ہے اس نے کیا کہا ہے کہ یہ کون سا طبقہ ہے, یہ کون سا مذہب ہے, یہ کون سی یعنی سوسائٹی ہے کہ جس میں ناچ گانا نہ ہو, جس میں محبت نہ ہو, جس میں پارٹیاں نہ ہو, جس میں انجوائے نہ ہو. تو یہ تو ایسا نہیں ہو سکتا. نعوذ باللہ یہ تو ایک ڈیڈ معاشرہ ہو گیا یا ڈیڈ ریاست ہو گئی. تو اس نے کتنی بڑی گستاخی کی ہے کہ نعوذ باللہ جو یہ ریاست مدینہ کا نام لیتے ہیں, تو ریاست مدینہ میں تو یہ ناچ گانا نہیں تھا, وہاں تو یہ شراب کباب اور یہ محبت عشق کی سٹوریاں تو وہاں نہیں تھی. تو نعوذ باللہ اس نے تو ریاست مدینہ کے اوپر بہت بڑا سوال اٹھا دیا. تو اب ناظرین آپ لوگوں کو میرا خیال ہے سمجھ آ گئی ہوگی کہ جو تحریک لبیک کا موقف ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تینوں ایک ہیں, پیپل پارٹی, نون لیگ اور پی ٹی آئی. اور جو میں لاسٹ ویڈیو میں 2 دن پہلے ویڈیو بنائی جس میں نے ذکر کیا تھا کہ لبیک والے پی ٹی آئی کے اوپر زیادہ کیوں تنقید کرتے ہیں, تو وہ اس لیے کرتے ہیں کہ عمران خان نے سب سے زیادہ مذہب کا کارڈ استعمال کیا. اس نے عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے اپنے آپ کو مذہبی شو کیا, لیکن حقیقت میں اس نے کام وہ کیے ہیں کہ جو ایک لبرل ریاست جو سیکولر ریاست کے لیے ہوتے ہیں. مغرب کو خوش کرنے کے لیے اس نے جتنے کام کیے ہیں, گستاخوں کو اس نے رہا کیا ہے. اس کے علاوہ فرانس کا جو مسئلہ ہوا, آسیہ ملونہ ہوا, یہ سب آپ لوگوں کے سامنے ہے. فحاشی کتنی پھیل گئی ٹی وی ڈراموں میں, یونیورسٹی کالج میں کتنی فحاشی پھیل گئی. تو اس نے ہر وہ کام کیا کہ جو یورپ کو پسند ہو. اب تو آپ لوگوں کے سامنے واضح ہو گیا ہوگا کہ تحریک لبیک کسی کو سپورٹ نہیں کرتی ہے. ہاں مفتی اسماعیل نے جو کہا ہے اس کا حق بنتا ہے کہ پی ٹی آئی والے اس کو جواب دیں, ثابت کریں کہ بھائی ہم واقعی مذہبی ہیں, آپ لبرل ہیں اور آپ مغرب کے ایجنٹ ہیں. لیکن یہ ثابت نہیں کر سکتے. ہماری نظر میں, تحریک لبیک کی نظر میں, ہر مذہبی طبقے کی نظر میں پی ٹی آئی, نون لیگ, پیپل پارٹی ود آؤٹ سیاسی جماعت تحریک لبیک کے علاوہ سب لبرل ہیں, سب مغرب کے ایجنڈا ہیں, سب مغرب کا نظریہ پاکستان میں لانا چاہتے ہیں, جو انشاءاللہ وہ کامیاب نہیں ہوں گے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ صحیح حقیقی جماعت کو سپورٹ کریں گے جو پاکستان میں نظام مصطفیٰ لانا چاہتی ہے, اگر آپ مذہبی ہیں, اگر آپ مذہب پسند کرتے ہیں, اگر آپ چاہتے ہیں, اپنے آپ کو شو کرتے ہیں کہ یار ہم مذہبی ہیں, لبرل نہیں ہیں, تو پھر آپ کے علاوہ ایک ہی آپشن ہے کہ وہ آپ تحریک لبیک کو سپورٹ کریں. تحریک لبیک کی واحد جماعت ہے جو پاکستان میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نافذ کر سکتی ہے, اور اس کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا ہے. سب لبرل ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ